आप देख रहे हैं सहर न्यूज़। चार इसमें है। नंबर 1 आम काफिर, नंबर 2 मुनाफिक, नंबर 3 मुर्तद काफिर, नंबर 4 जिंदीक काफिर। जी जिंदीक काफिर। अच्छा, जिंदीक। ये नाम आम लोगों ने नहीं सुना हुआ। जी, इसीलिए मैं पूछा। नंबर 1 आम काफिर, जो अपने आप को काफिर ही कहते हैं, कुफ्र की लेबल से ही वो पैदाइशी तौर पे जल्दी कुछ जा रहे हैं, वो आम काफिर है। जी। इसके लिए शरीयत का हुक्म ये है कि इस्लामी हुकूमत में ये लोग रह सकते हैं अक़लियत बन के। जी। अगर हमारी हुकूमती क़वानीन का ये एहतराम करें। जी। नंबर 2 अपनी तबलीग न करें, अपने मज़हब की तबलीग न करें। नंबर 3 दंगा फसाद न करें। नंबर 4 गैरों के काफरों के आलाकार और जासूसियाँ न करें। इन 4 शराइत के साथ कोई भी काफिर इस्लामी ममलिकत में अक़लियत बन के रह सकता है। नंबर 2 मुनाफिक काफिर। मुनाफिक काफिर वो होता है जो अंदर से काफिर होता है, अपने को मुसलमान ज़ाहिर करता है, मुसलमानों वाले काम, मुसलमानों वाले आमाल करता है, उन्हीं की हाँ में हाँ मिलाता है। उसके मफादात होते हैं जिस इलाके में रह रहा है। अगर अपने कुफ्र को फिर अक़लियत करार देना, ये तो इनके लिए एक तहफ़्फ़ुज़ मिल गया, इनको तहफ़्फ़ुज़ मिल गया, वरना ये अक़लियत बनने के भी काबिल नहीं है। ये तो इस्लामी नुक्ता नज़र से, और अब मुल्की नुक्ता नज़र से देख लीजिए, मुल्की नुक्ता नज़र से भी ये अक़लियत बनने के काबिल नहीं है। अक़लियत बनने के लिए बुनियादी शर्त ये है कि वो उस मुल्क के कानून को तस्लीम करें। इन्होंने आज तक मुल्की कानून को तस्लीम नहीं किया, अपने को काफिर तस्लीम नहीं किया। मुल्क का कानून है कि तुम काफिर हो, आज तक इसको तस्लीम नहीं कर रहे। जब उन्होंने कानून को तस्लीम नहीं किया तो अक़लियत कैसे बन सकते हैं? इन्होंने तो आज तक पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। इनका जो रबवा है रबवा है, अब उस रबवे का नाम गवर्नमेंट ने चनाब नगर रखा है। इन्होंने आज तक अपनी दुकानों पे नाम रबवा लिखा है। अभी भी आप जाकर देखें, हम हर साल तकरीबन जाना होता है, चक्कर लगता है, इनकी दुकानों पे, इनकी वो जितने घर हैं सब पे रबवा लिखा हुआ है, चनाब नगर नहीं लिखा। इस कानून को इन्होंने तस्लीम नहीं किया, और अब से तकरीबन 4-5 साल पहले तक इनका जो वहाँ कब्रिस्तान है, जिसको मकबरा बहिश्ती मकबरा कहते हैं, उस कब्रिस्तान पर बोर्ड लगा होता था कि जो मुर्दे यहाँ दफन हो रहे हैं, अमानतन दफन हो रहे हैं, जब पाकिस्तान ख़त्म हो जाएगा, इंडिया अखंड भारत बन जाएगा, तो इन लाशों को निकाल के वापस कादियान ले जाया जाएगा। अब कुछ 4-5 साल हो गए, उन्होंने ख़तरे के पेश नज़र बोर्ड हटा दिया है, मगर इनकी किताबों में अब तक भी वो तहरीर मौजूद है। तो इन ज़ालिमों ने पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं किया, पाकिस्तान के कानून को तस्लीम नहीं किया, और अपने बारे में भी कानून को नहीं तस्लीम किया, तो कानूनी हैसियत से भी अक़लियत बनने के काबिल नहीं है। ये गद्दार है, गद्दार। कुछ अर्सा पहले एक दफ़ा इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त पेश की जज के सामने कि जी हमें हुकूक दिलाया जाए। बाकायदा केस चला इनका, वकील पेश हुए, तो जज ने इनसे एक ही सवाल किया कि तुम किस चीज़ के हुकूक मांगते हो? तुम तो गद्दार हो, गद्दारों में कोई हुकूक नहीं होता, गद्दार तो वाजिब बस कत्ल करना होता है। तुम तो बागी हो, बागी के क्या हुकूक होते हैं? तो ये मुल्क के भी बागी हैं, गद्दार हैं, दीन इस्लाम के भी बागी और गद्दार हैं। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने इनके बारे में फरमाया था कि ये मुल्क व मिल्लत के गद्दार हैं। बिल्कुल 100% बात उन्होंने तराजू पे तोल के कही थी कि ये मुल्क व मिल्लत के गद्दार हैं। तो इन गद्दारों से भाई तो सिर्फ कता ताल्लुक़ भी न कर रहे हैं, और उनके ख़िलाफ़ जो कानूनी चाराजोई है वो करनी चाहिए। अगर वो किसी को तबलीग करता है या अपने को मुसलमान ज़ाहिर करे,
وہ کافر سمجھتے تھے، مگر انہوں نے اس عقیدے کو کافی نہیں سمجھا۔ اگر وہ کافی سمجھ لیتے نا، پھر تو ہمارا بھی کافی سمجھ لینا ٹھیک تھا۔ انہوں نے اپنے اس عقیدے کو رسول اللہ کی وفاداری کے لیے کافی نہیں سمجھا۔ وفاداری تو بھائی اس سے اگلا کام ہے کہ جب تک جان میں جان ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھتے ہی بندہ عہد کرتا ہے کہ جب تک جسم میں جان ہے میں رسول اللہ کا وفادار بن کے رہوں گا۔ اور وفاداری صرف عقیدہ اپنا لینے کا نام نہیں ہے، بلکہ وفاداری یہ ہے کہ نبی کے دشمنوں کے خلاف قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جو کچھ مجھ سے ہو سکا میں اس سے دریغ نہیں کروں گا، یہ ایمان ہے۔ اور یہ جو باتیں میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ قادیانی اتنا قابل نفرت ہے، اقلیت نہیں بن سکتا، اس کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، یہ میں اپنے جذبات کی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ دکھا سکتا ہوں۔ مسیلمہ کذاب نے وفد بھیجا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مسیلمہ کذاب اور اس کے ماننے والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا سچا رسول سمجھتے تھے، آپ والا کلمہ پڑھتے تھے، اذانیں دیتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے۔ کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں یار قادیانی نمازیں پڑھتے ہیں، داڑیاں رکھتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، پھر ان کو کافر کیوں کہتے ہو؟ مسیلمی جو تھے وہ داڑیاں تھیں ان کی، نمازیں پڑھتے تھے، اذانیں دیتے تھے، اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا سچا نبی سمجھتے تھے۔ ساتھ انہوں نے ایک اور نبوت کو اٹیچ کر لیا۔ مسیلمہ کذاب نے خط لکھا، 10 بندوں کا وفد بھیجا۔ خط میں لکھا تھا میں آپ کو اللہ کا رسول سمجھتا ہوں، اتنا ایک اس علاقے کے آپ نبی اور اس علاقے کا میں نبی، مجھے اپنی نبوت میں شریک کر لیجئے۔ جس طرح اس نے کہا کہ میں ذلی نبی ہوں، کبھی کہتا بروزی نبی ہوں، پھر کہتا میں خود محمد الرسول اللہ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کو دیکھا، پڑھا، اس کو ادھر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ آپ کے ہاتھ مبارک میں کھجور کی چھوٹی سی چھڑی تھی، فرمایا کہ میں اس کو یہ چھڑی کھجور کا یہ ٹکڑا یہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ آپ نے اس وفد سے پوچھا کہ تم مسیلمہ کے بارے میں کیا کہتے ہو، تمہارا عقیدہ کیا ہے؟ اس وفد نے کہا کہ اس خط میں جو کچھ لکھا ہے ہمارا بھی عقیدہ وہی ہے، یعنی ہم مسیلمہ کذاب کو اللہ کا رسول سمجھتے ہیں۔ آپ سمجھیے آج ہمیں تانے دیے جاتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے، آپ نے تو محبت کی ہے، تم نفرت پھیلاتے ہو، یہ تانے ہمیں ملتے ہیں۔ تو آپ نے تو محبت کی ہے، دشمنوں کو بھی معاف کیا، کافروں کو بھی معاف کیا، اور جنگ فتح مکہ۔ نمبر 3 مرتد کافر۔ مرتد کافر وہ ہے جو پہلے مسلمان تھا، پھر اعلانیہ طور پر کفر کے راستے پہ چلا گیا، ہندو بن گیا، عیسائی بن گیا، کچھ بھی بن گیا، یہ مرتد کافر ہے۔ منافق کافر کے بارے میں عام کافر کا حکم تو بتایا، منافق کافر کے بارے میں شرعی حکم یہ ہے کہ جب تک اس کی خباثت اور اس کے کفر اور اس کی شرارت پکڑی نہ جائے اس وقت تک اس کو کچھ نہیں کہا جا سکتا، اس لیبل کا اس کو فائدہ دنیا میں ملے گا، الا یہ کہ کوئی اس کی شرارتیں سال سے پکڑی جائے تو پھر اس کو نہیں چھوڑا جائے۔ تو جب تک وہ شرارتیں نہیں کرتا، امن سے رہ رہا ہے، تو حکومت وقت اس کو قتل نہیں کر سکتی، دنیا میں اس کو ظاہری لیبل کا فائدہ ہوگا، آخرت میں منافق کا ٹھکانہ جہنم میں سب سے نچلے طبقے میں ہوگا۔ تیسرا کافر مرتد کافر ہے۔ مرتد کافر کے بارے میں شرعی حکم یہ ہے کہ اس کو دعوت اسلام دی جائے، 3 دن تک اس کو سمجھایا جائے، اور جس وجہ سے وہ اسلام کا دامن چھوڑ کر کفر کی طرف گیا ہے اس کے دل میں جو شکوک و شبہات اشکالات ہیں اس کے دور کیے جائیں، 3 دن تک اس کو مہلت دی جائے۔ زندیق کافر وہ ہوتا ہے جو لیبل اسلام کا لگا کر اپنے کفر کو اسلام بنا کر پیش کرتا ہے، اس کے کفریہ عقائد و نظریات، کفریہ نظام ہے، اس کو اسلام کا لیبل بنا کر پیش کرتا ہے، اس کو کہتے ہیں زندیق کافر۔ زندیق کافر کا شرعی حکم یہ ہے کہ اس کو
3 दिन की मोहलत भी नहीं दी जा सकती। हुकूमत वक्त के ज़िम्मे है कि इसको पकड़े और कत्ल कर दे, बस। ये भी इंसानी हमदर्दी के काबिल नहीं है। अब आते हैं कादियानियत की तरफ कि कादियानी कौन सा काफिर है। कादियानी आम काफिर नहीं है, ये सिर्फ मुनाफिक भी नहीं है, ये सिर्फ मुर्तद भी नहीं है, इसमें कुफर की सारी किस्में जमा हैं। ये दर हकीकत जिंदी काफिर है। ये अपने कुफर को इस्लाम के लेवल में पेश करता है। कलमा यही पढ़ेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये ऐसा अजीम कलमा है कि 100 साल का काफिर सिद्क़ के दिल से इस कलमे को पढ़े तो वो जहन्नम से बचकर जन्नत में जाने वाला बन जाता है। लेकिन कादियानी जिस सोच और जिस नज़रिए से इस कलमे को पेश करते हैं, उस अंदाज से, उस सोच से 100 साला मुसलमान भी अगर कलमा पढ़ेगा तो 100 साला मुसलमान भी काफिर हो जाएगा। वो हमारा भाई है, वापस आ जाए, मुसलमान बन गया। अगर तौबा नहीं करता तो मुर्तद काफिर इस्लामी हुकूमत में क्या बल्कि रूए ज़मीन पर भी रहने के काबिल नहीं है। वो इंसानी हमदर्दी के काबिल नहीं है। अगर तौबा नहीं करता, उसकी बै शिरा जायज़ नहीं है। किसी को कोई चीज़ बेचेगा, अगला बंदा उसका मालिक नहीं होगा। किसी से कोई चीज़ खरीदता है तो ये उसका मालिक नहीं बनेगा। इसका हुक्म ये है कि 3 दिन बाद इसको कत्ल कर दिया जाए। ये जिंदा नहीं रह सकता। सिर्फ इन्होंने दुरूद शरीफ लिखा, उस पर मुकदमा हुआ है और बाकायदा फैसला हुआ है 295 का। अपने को ज़ाहिर नहीं कर सकते, तबलीग नहीं कर सकते। अगर इनकी किसी तहरीर में, किसी पैड में, कागज़ में दुरूद शरीफ लिखा हुआ, बिस्मिल्लाह लिखी हो, नहमदु व नुसल्ली अला, या इस्लामी कोई ऐसी अलामत लिखी हुई हो, उसको आप सब माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, उसको फ़ौरन काबू करें। उस बुनियाद पर उस पर बाकायदा केस होगा। हमारा एक मुकदमा, ये इनका जायद हमीद है जो चकवाल एरिया का बड़ा खड़पैंच है, इनका मुरब्बी है जायद हमीद दुलमियाल का, और दुलमियाल का एक कर्नल फारूक है। 2016 जनवरी में इन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक दरख्वास्त दी। उस दरख्वास्त में इन्होंने दुरूद शरीफ लिखा। उस बुनियाद पर मैं ख़ुद उसमें मुद्दई था। इनके ख़िलाफ़ हमने केस किया। आपको इनकी ताकत का अंदाज़ा भी हो जाएगा कि इनकी पहुँच कहाँ तक है। हम ज़्यादा होकर भी मज़लूम हैं, ये थोड़े होकर कितने बड़े ज़ालिम हैं। तो वो दरख्वास्त हमने थाने में दी। थाने वालों ने FIR नहीं काटी, हमें उन्होंने DPO के पास भेजा। दूसरी दरख्वास्त DPO को दी, उसने भी FIR नहीं काटी। फिर तीसरी दरख्वास्त हमने अदालत में दी DPO के ख़िलाफ़। पेशियाँ चलती रहीं। हमारे वकील ने बहस की। बहस जब की, वकील के दलाइल सुनकर यकीन जाने जज की आंखों में आंसू आ गए। इस दर्जे दलाइल और इनकी खबासत वकील साहब ने ज़ाहिर की, मगर जज आर्डर नहीं कर सका कि FIR काटी जाए। ये हमारा कानूनी हक बनता है, हमने अपना कानूनी रास्ता इस्तेमाल। फिर अक़लियत करार देना, ये तो इनके लिए एक तहफ़्फ़ुज़ मिल गया। इनको तहफ़्फ़ुज़ मिल गया, वरना ये अक़लियत बनने के भी काबिल नहीं है। ये तो इस्लामी नुक्ता नज़र से, और आप मुल्की नुक्ता नज़र से देख लीजिए, मुल्की नुक्ता नज़र से भी ये अक़लियत बनने के काबिल नहीं है। अक़लियत बनने के लिए बुनियादी शर्त यह है कि वो उस मुल्क के कानून को तस्लीम करें। इन्होंने आज तक मुल्क के कानून को तस्लीम नहीं किया, अपने को काफिर तस्लीम नहीं किया। मुल्क का कानून है कि तुम काफिर हो, आज तक इसको तस्लीम नहीं कर रहे। जब उन्होंने कानून को तस्लीम नहीं किया तो अक़लियत कैसे बन सकते हैं। इन्होंने तो आज तक पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। इनका जो रबवा है, अब उस रबवे का नाम गवर्नमेंट ने चनाब नगर रखा है। इन्होंने आज तक अपनी दुकानों पे नाम रबवा लिखा है। अभी भी आप जाकर देखें, हम हर साल तकरीबन जाना होता है, चक्कर लगता है। इनकी दुकानों पे, इनकी वो जितने घर हैं, सब पे रबवा लिखा हुआ है, चनाब नगर नहीं लिखा। इस कानून को इन्होंने तस्लीम नहीं किया।
اور اب سے تقریباً 4-5 سال پہلے تک ان کا جو وہاں قبرستان ہے جس کو مقبرہ بہشتی مقبرہ کہتے ہیں، اس قبرستان پر بورڈ لگا ہوتا تھا کہ جو مردے یہاں دفن ہو رہے ہیں امانتاً دفن ہو رہے ہیں، جب پاکستان ختم ہو جائے گا، انڈیا اکھنڈ بھارت بن جائے گا، تو ان لاشوں کو نکال کے واپس قادیان لے جایا جائے گا۔ اب کوئی 4-5 سال ہو گئے، انہوں نے خطرے کے پیش نظر بورڈ ہٹا دیا ہے، مگر ان کی کتابوں میں اب تک بھی وہ تحریر موجود ہے۔ تو ان ظالموں نے پاکستان کے وجود کو تسلیم نہیں کیا، پاکستان کے قانون کو تسلیم نہیں کیا، اور اپنے بارے میں بھی قانون کو نہیں تسلیم کیا، تو قانونی حیثیت سے بھی اقلیت بننے کے قابل نہیں ہے۔ یہ غدار ہے، غدار۔ کچھ عرصہ پہلے ایک دفعہ انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست پیش کی جج کے سامنے کہ جی ہمیں حقوق دلائے جائے، باقاعدہ کیس چلا ان کا، وکیل پیش ہوئے، تو جج نے ان سے ایک ہی سوال کیا کہ تم کس چیز کے حقوق مانگتے ہو؟ تم تو غدار ہو، غداروں میں کوئی حقوق نہیں ہوتا، غدار تو واجب بس قتل کرنا ہوتا ہے، تم تو باغی ہو، باغی کے کیا حقوق ہوتے ہیں؟ تو یہ ملک کے بھی باغی ہیں، غدار ہیں، دین اسلام کے بھی باغی اور غدار ہیں۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ ملک و ملت کے غدار ہیں۔ بالکل 100% بات انہوں نے ترازو پہ تول کے کہی تھی کہ یہ ملک و ملت کے غدار ہیں۔ تو ان غداروں سے بھائی تو صرف قطع تعلق بھی نہ کر رہے ہیں، ان کے خلاف جو قانونی چارہ جوئی ہے وہ کرنی چاہیے۔ اگر وہ کسی کو تبلیغ کرتا ہے یا اپنے کو مسلمان ظاہر کرے۔ آپ دیکھ رہے ہیں سحر نیوز۔